الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم محمد وآل محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم. الله على عدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صلوات محمد. ارشاد اقدس الہی ہو رہا ہے، پیغمبر آپ اپنا رخ دین کی طرف رکھیں، اور دین وہ فطرت الہیہ ہے جس پر اللہ نے لوگوں کو خلق کیا ہے، اور خلقت الہیہ میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوتی. دین مضبوط اور سیدھا راستہ ہے، لیکن بہت سے لوگ نہیں جانتے. اس آیت کے ذیل میں اصول دین کے عنوان سے کل کی مجلس میں خود دین اور وحدانیت پروردگار عالم اور عدالت پروردگار عالم سے متعلق کچھ باتیں آپ کی خدمت میں پیش کی تھی، اور یہ عرض کیا تھا کہ یہ جو اصول دین ہیں، یعنی دین کی جڑیں، دین کی بنیادیں، دین کے بیس کہ جن سے الحمدللہ ہماری قوم کا بچہ بچہ واقف ہے، جس میں اول توحید، دوسرے عدل، تیسرے نبوت، چوتھے امامت، پانچویں قیامت، اور اس سلسلے میں یہ بات عرض کی تھی کہ یہاں پر آیت اللہ خوئی علیہ الرحمٰن نے ایک لطیف نقطے کی طرف اشارہ کیا ہے کہ یہ جو پانچ اصول دین ہیں، ان میں تین ہیں اصول دین اور دو ہیں اصول مذہب. جتنے بھی انبیاء آئے ہیں، سب نے اس خدا وحدہ لا شریک کی وحدانیت کی دعوت دی،
खुद अपनी नबूवत का ऐलान किया और कयामत आएगी। ये तीन वो अकीदे हैं कि जितने भी अंबिया आए हैं और कुरान मजीद में जितने भी अंबिया की तबलीग का जिक्र है, तमाम अंबिया की तबलीग का मुश्तरक किरदार आपको ये मिलेगा, मुश्तरक अंदाज आपको ये मिलेगा कि देखो उस खुदा वहदहू ला शरीक की इबादत करो, मैं उसकी तरफ से नबी बनकर आया हूँ, कयामत आने वाली है। और जब अल्लाह की अदालत को पैगम्बर खत्मी मरतबत के बाद जब अल्लाह की अदालत पर शक किया गया या अल्लाह की अदालत का इनकार किया गया तो अइम्मा मासूमीन ने अदालत को असल के तौर पर पेश किया। और जाहिर सी बात है कि जहां अदालत को उसूल दीन में रखा गया वहीं नबूवत के खात्मे पर इमामत, इसलिए कि नबी दुनिया से जा रहे हैं, शरीयत तो दुनिया से नहीं जा रही है, इंसानियत तो दुनिया से नहीं रुखसत हो रही है। लिहाजा जब तक ये इंसानी काफिला रवां दवा है जरूरी है कि कोई इसकी रहनुमाई करने वाला हो, कोई इसको रास्ता बताने वाला हो, कोई इसको सीधा रास्ता दिखाने वाला हो। लिहाजा जहां तीन वो बुनियादी बातें कि जिनका जिक्र तमाम अंबिया ने किया, एक अल्लाह की वहदानियत, दूसरे नबूवत और तीसरे कयामत, वहीं दो चीज़ें, एक अल्लाह की अदालत और दूसरे इमामत। मैंने अर्ज़ किया था आपकी खिदमत में कि हकीकत में अगर कोई इंसान दायरे इस्लाम में दाखिल होना चाहता है और उसने ज़बान से कहा ला इलाहा इल्लल्लाह यानी अल्लाह की वहदानियत का इकरार किया, खुद पैगंबर खत्मी मर्तबत की खातमियत का इकरार किया और कयामत का इकरार किया तो यह है मुसलमान। लेकिन अगर यही मुसलमान दायरे ईमान में आना चाहता है तो फिर जहां उसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा है, जहां उसने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहा है, वहीं मोहम्मद रसूलुल्लाह के साथ साथ उसको अलीयुन वलीउल्लाह भी कहना है और अल्लाह की अदालत को भी तस्लीम करना है। तो आज आपकी खिदमत में जो चीज अर्ज करनी है इसी सिलसिले से कि वहदानियत और अदालत के बाद तीसरी असल और तीसरी बुनियाद है नबूवत। सवाल यहां पर यह पैदा होता है कि क्या जरूरी है कि कोई नबी हो? क्या हमारी अक्ल काफी नहीं है? क्या हमारा इल्म काफी नहीं है? अल्लाह ने जब हमको इतनी सलाहियतें दी हैं और हमको ही खल्क करने के बाद अल्लाह ने फख्र किया है फतबारक अल्लाह अहसनुल खालिकीन, तो फिर क्या जरूरत है कि कोई नबी आए? कोई क्या जरूरत है कि कोई हिदायत करने वाला हो, कोई रास्ता दिखाने वाला हो? एक तो हमारी खिलकत के ऊपर फख्र कर रहा है और फिर हमको अक्ल के जेवर से आरास्ता कर रहा है, हमको इल्म जैसी दौलत दे रहा है। तो जब हमारे पास अक्ल है, जब हमारे पास इल्म है, तो फिर क्या जरूरत है कोई रास्ता दिखाने वाला हो, कोई नबी हो? अजीजाने मोहतरम, सही है कि इस्लाम ने अक्ल को बड़ी अहमियत दी है और जहां अक्ल को बड़ी अहमियत दी है वहीं इल्म को भी बड़ी अहमियत दी है। ये अक्ल ही है कि जिसकी बुनियाद पर इंसान तमाम मखलूकात से मखलूकात पर फौकियत रखता है, यहां तक कि फरिश्तों पर भी, यहां तक कि फरिश्तों पर भी इंसान फौकियत रखता है। और इस फरिश्तों पर इंसान की फौकियत की वजह मौला अमीरुल मोमिनीन गालिब कुल गालिब हजरत अली इब्न अबी तालिब, बयान फरमाई है कि देखिए एक तरफ है फरिश्ते और दूसरी तरफ है हैवान, बीच में है इंसान। एक तरफ है मलाइका, दूसरी तरफ हैवान, बीच में है इंसान। उधर मलक वो है कि जिसको अल्लाह ने अक्ल ही अक्ल दी है, वहां ख्वाहिशात का गुजर नहीं है, वहां शहवात का गुजर नहीं है। उसके मुकाबले में हैवान जहां ख्वाहिश ही ख्वाहिश है, अक्ल नाम की कोई चीज नहीं।
एक तरफ फरिश्ते की जहां पर अक्ल ही अक्ल, वहां ख्वाहिश नहीं, उधर हैवान की जहां पर ख्वाहिश ही ख्वाहिश है, अक्ल नहीं, दरमियान में है ये इंसान जिसको अल्लाह ने अक्ल भी दी ख्वाहिश भी रखी। अब यहीं पर मौला फरमाते अगर यही इंसान अपनी अक्ल को आगे रखे और ख्वाहिशात को दबा दे, ख्वाहिशात से टकरा जाए, तो ये इंसान फरिश्तों से बुलंद हो जाता है। और फिर ये इंसान इतना बुलंद होता है, इतना बुलंद होता है, इतना बुलंद होता है कि खुद फरिश्तों में जो सैयदुल मलाइका है वो पीछे रह जाते हैं और ये आप तो आगे निकल जाता है। ये मेराज पैगंबर की मेराज नहीं थी, ये अब्दियत की मेराज थी, ये इंसानियत की मेराज थी कि जहां पर आवाज आ रही थी उद्लमिन्नी और करीब आओ और करीब आओ। तो एक तरफ इंसानियत की मेराज, अगर ये इंसान अक्ल को पीछे छोड़े, अगर इंसान ख्वाहिशात को दबाए और अक्ल से काम ले तो इंसान इतना बुलंद, दूसरी तरफ अगर यही इंसान अक्ल को पीछे छोड़ दे, ख्वाहिशात का असीर हो जाए, ख्वाहिशात का गुलाम बन जाए, तो भी ये इंसान इतना गिरता है, इतना गिरता है, इतना गिरता है कि कुरान आवाज दे रहा है उलाइका कल अनआम। ये तुम इनको इंसान समझ रहे हो? ये इंसान नहीं है, खाली सूरत इंसान हो रही है, ये सब जानवर है, ये चलती फिरती लाशें हैं, ये चलती फिरती मैयतें हैं, उलाइका कल अनआम ये जानवर है। कुरान यही पे नहीं रुकता है, बल हो मासल जानवर से भी बदतर, इनको हमने इतना अजीम जखीरा, इतनी अजीम दौलत दी थी जिसका नाम है अक्ल, लेकिन उन्होंने उस दौलत का इस्तेमाल नहीं किया, उस जखीरे की और उस नेमत की कद्र नहीं की, और इन्होंने ख्वाहिशात, ये ख्वाहिशात के गुलाम बन गए, ख्वाहिशात के असीर हो गए, अक्ल को पीछे छोड़ दिया। लिहाजा जब अक्ल को पीछे छोड़ा, ख्वाहिशात के असीर में इतना गिरे, इतना गिरे कि इतना गिरे कि जानवरों की सब में शामिल हो गए, और जानवर ही नहीं बल्कि मसल जानवर से बदतर। कभी आपने सोचा अल्लाह ने जानवर से बदतर क्यों कहा? देखिए अल्लाह ने जानवर के लिए जो कानून मुअय्यन कर दिया, जानवर जानवर होते हुए अपने कानून के पाबंद है। मुलाहिज़ा फरमाइएगा, कभी भी बिल्ली को आपने घास खाते हुए नहीं देखा होगा, कभी भी बकरी को गोश्त खाते हुए नहीं देखा होगा, इसलिए गोश्त उसके कानून में है ही नहीं, घास उसके कानून में है ही नहीं, बिल्ली के कानून में घास नहीं, वो हमेशा गोश्त ही खाएगी, वो दूध ही पिएगी, बकरी के कानून में घास ही है, वो कभी गोश्त को कितना ही अच्छा मुर्ग मुसलम आप उसके सामने रख दीजिए मुंह नहीं लगाएगी उसको, इसलिए गोश्त के कानून में है ही नहीं। ये जानवर है जो जानवर होते हुए इतना जानता है कि हमको क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। जानवर है लेकिन जानवर होते हुए इतना जानता है कि हमको क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। ये इंसान जब इंसानियत की हदों को तोड़ता है तो हकीकत हदों को तोड़ने के बाद इसको ये भी खबर नहीं होती हमको क्या पहनना चाहिए क्या नहीं पहनना चाहिए, हमको क्या देखना चाहिए क्या नहीं देखना चाहिए, क्या सुनना चाहिए क्या नहीं सुनना चाहिए, क्या कहना चाहिए क्या नहीं कहना चाहिए, कहाँ जाना चाहिए कहाँ नहीं जाना चाहिए। ये सब कब होता है? जब इंसान इंसानियत की हदों को तोड़ देता है। लिहाजा कुरान कह रहा है ये इंसान नहीं, ये जानवर ही नहीं बल्कि जानवरों से पत्थर। सलावत है मोहम्मद। तो अजीजान मोहतरम, इस्लाम ने अक्ल को बड़ी अहमियत दी है। अक्ल जिसके लिए हमारे छठे इमाम हजरत इमाम जाफर सादिक हमारा मेयार कुछ और है लेकिन मासूम का मेयार कुछ और है। हमारे यहां अकलमंद कौन कहलाता है? जो आज दुनिया में जितना फराट कर सके इतना बड़ा अकलमंद, जितना लोगों को धोखा दे सके उतना बड़ा अकलमंद, जितना हेर फेर कर सके उतना बड़ा अकलमंद,
कोई दुनिया के बड़े ओहदे पर पहुंच गया का बड़ा अकलमंद है, बहुत ज्यादा दौलत हासिल करी बड़ा अकलमंद है। यह है हमारा मेयार। कुरान क्या कह रहा है? दौलत अक्ल का मेयार नहीं है, ओहदा अक्ल का मेयार नहीं है, मनसब अक्ल का मेयार नहीं है, नाम नमूद और शोहरत अक्ल का मेयार नहीं है। अल अक्लु मा उबद बिर रहमान, ये हमारे छठे इमाम फरमाते हैं कि अक्ल वो है कि जिसके जरिए रहमान की इबादत की जाए, अक्ल वो है कि जिसके जरिए से रहमान की इबादत हो। ये देखो कि ये इंसान ये जानता है कि नहीं जानता कि मैं किसी का अब्द हूं, ये कहीं अपने ही को आजाद तो नहीं समझ रहा है, ये किसी को अपना किसी को माबूद तस्वुर कर रहा है कि नहीं, और अगर माबूद तस्वुर कर रहा है तो इसके अंदर अब्दियत पाई जाएगी। अब्द है क्या चीज? अब्द यानी अब्दियत, अब्दियत यानी सर तस्लीम खम कर देना, अपने को किसी हवाले कर देना। इबादत का मफहूम खाली नमाजों में महदूद नहीं है। हमारे यहां मुश्किल तो यही है कि जब भी इबादत का लफ्ज आता है सोचते खाली नमाज कुरान, खाली नमाज भी इबादत नहीं है, नमाज भी इबादत है, खाली कुरान ही इबादत नहीं है, कुरान भी इबादत है। लिहाजा जब अब्द कहा जाता है, जब इबादत का लफ्ज आता है, इबादत है अब्दियत से, अब्दियत यानी सर तस्लीम खम कर देना, अपने को माबूद के हवाले कर देना, उसके मुकाबले अपने को सरेंडर कर देना। माबूद हम कुछ नहीं, हमारी ख्वाहिश कुछ नहीं, हमारा मानना कुछ नहीं, हमारा कहना कुछ नहीं, जो तेरा हुक्म हो उसके आगे सरे तस्लीम खम। अगर तूने कहा कि ये अंजाम दो तो अंजाम देंगे, तूने कहा ना करो तो नहीं करेंगे, अंजाम ना दो तो अंजाम नहीं देंगे। यह है अब्दियत के मफहूम। तो अजीजाने मोहतरम, कुरान मासूम फरमाते छठे इमाम के, अक्ल वो है कि जिसके जरिए से, अक्ल वो है कि जिसके जरिए से रहमान की इबादत हो। और यही नहीं बल्कि कुरान उठाइए, कुरान मुख्तलिफ अंदाज से लोगों से खिताब करता है, कहीं के ऊपर मिसालें देता है और कहीं के ऊपर इशारों में गुफ्तगू करता है, कहीं पर सीधे सीधे वाकयात सुनाता है, और इन इशारों में गुफ्तगू करके और मिसालें देके और सीधे सीधे वाकयात सुना के फिर साहिबान अक्ल को खिताब करता है कि अगर अक्ल हो तो इबरत हासिल करो। तुम गौर क्यों नहीं करते इन सारी आयात को और गुज़िश्ता उम्मतों के, गुज़िश्ता नबियों की उम्मतों का तज़किरा करके, कैसे कैसे नबी और उनके उन अंबिया के दौर में कैसी कैसी उम्मतें आई, उनके ऊपर कैसे कैसे अजाब आए, उनका तस्करा करने के बाद कहता है तुम इनमें गौर क्यों नहीं करते, तुम इनमें फिक्र क्यों नहीं करते, तुम सोचते क्यों नहीं हो। अफला ये तदब्बरुन कुरान, तुम कुरान में गौर क्यों नहीं करते, तदब्बर करो, सोचो, समझो, अकल से काम लो। हमने तुमको बहुत बड़ी नेमत दी है, बहुत बड़ी दौलत दी है, सोचो। तो कुरान भी साहिबान अक्ल से खिताब करता है, कुरान भी साहिबान अक्ल को हिदायत करता है। तो अक्ल की बड़ी अहमियत है इस्लाम में, अक्ल को की बड़ी अजमत, जहां अक्ल की इतनी अजमत वहीं इल्म की बड़ी अहमियत है इस्लाम में। इस्लाम ने बड़ी अहमियत दी इल्म को। आज हकीकत में जितनी भी हम तरक्की देख रहे हैं, माशाल्लाह आप तो खुद तरक्की याफ्ता शहर में जिंदगी गुजार रहे हैं, अगर से अभी शायद तरक्की याफ्ता मुल्क बनने में थोड़ी देर लगेगी, लेकिन बहरहाल शहर तो है ही तरक्की याफ्ता। तो अजीजो, सुई से लेके और आज हवाई जहाज तक जितनी भी तरक्की आप देख रहे हैं, ये सब इल्म की बदौलत है, सब इल्म का कलाम कमाल है। और इंसान जो भी तरक्की, चाहे वो दुनियावी लिहाज से हो या दीनी लिहाज से हो, दीनी मैदान में हो या दुनियावी मैदान में, जो भी इंसान तरक्की करता है, आगे बढ़ता है, उसकी बुनियाद होती इल्म। जो भी दर्जात पेशे परवरदिगार इंसान के बुलंद होते हैं, उसकी बुनियाद होती इल्म। दुनियावी लिहाज से इंसान जो भी उहदे और मनसब हासिल करता है, उसकी बुनियाद होता है इल्म। इल्म जिसके लिए पैगंबर ने फरमाया कि देखो इल्म हासिल करो,
झूले से लेके कब्र तक। देखो इल्म हिकमत मोमिन का खोया हुआ सरमाया है, जहां पाओ लो हासिल करो। देखो और देखो, इल्म हासिल करो चाहे चीन जाना पड़े। इल्म हासिल करना मर्द और औरत सब पर फर्ज। नजफ या अशरफ में एक अंग्रेज जर्नलिस्ट आया। यह जमाना था शहीद बाकरुल हकीम अलैहि रहमा की जवानी का। शहीद बाकरुल हकीम अलैहि रहमा जो आगा मोहसिन हकीम के बेटे, और अभी चंद साल पहले जब सद्दाम का खात्मा हुआ है और सद्दाम के खात्मे के बाद थोड़ा सा शियों को आज़ादी मिली इराक में, और शहीद बाकरुल हकीम जो ईरान में मुकीम थे तेहरान से नजफ तशरीफ लाए, और नजफ में आपने इमाम जुमा की फराइज अंजाम दिए और आप जुमे की नमाज ही से फारिग होकर बाहर निकल रहे थे कि ब्लास्ट हुआ और आप शहीद हुए। शहीद मोहम्मद बाकरुल हकीम का की जवानी का जमाना, और इस जवानी ही से बहुत ज्यादा वो एक्टिव थे, बहुत एक्टिव थे। हर नौजवान को एक्टिव होना ही चाहिए, हर जवान को एक्टिव होना चाहिए, दीनी मामलात में भी दुनियावी मामलात में भी। इस्लाम में बैठना आयब है, इस्लाम में इंसान रिटायर नहीं होता है, इस्लाम में इंसान रिटायर नहीं होता है, बल्कि हर जिंदगी के हर मोड़ के लिए इस्लाम ने कुछ वजीफे बताए हैं। जिंदगी के हर मोड़ के लिए इंसान ने कुछ काम बताए हैं, कुछ उमूर इंसान के हवाले किए हैं। देखो बचपन में तुम्हारी जिम्मेदारी ये है, देखो नौजवानी में तुम्हारी जिम्मेदारी ये है, देखो जवानी में तुम्हारी जिम्मेदारी ये है, देखो अगर तुम उम्र को पहुंच जाओ तो तुम्हारी जिम्मेदारी ये है। तुम लोग रिटायर तसव्वुर ना करना कि हम तो रिटायर हो गए, हम तो बूढ़े हो गए अब किस काम के, नहीं है बहुत काम के हो अभी। ये तसव्वुर ना करना कि बूढ़े हो गए किस काम के, नहीं अभी बहुत काम के हो। तो इस्लाम में इंसान रिटायर नहीं होता है। तो शहीद मोहम्मद बाकरुल हकीम नौजवानी नौजवानी से बहुत एक्टिव, उन्होंने एक इदारा कायम किया था नजफ अशरफ में, और उस इदारे से एक मैगजीन मंथली निकालना शुरू की जिसका नाम था अल इल्म। अल इल्म नाम की मैगजीन निकालना शुरू की नजफ अशरफ से मंथली मैगजीन। ये जो अंग्रेज जर्नलिस्ट था जो नजफ आया, तो ये तमाम मराजे से इसने मुलाकात की, और फिर हौसे में मुख्तलिफ शोबों का उसने जाके अपना मुलाकातें की और मुख्तलिफ शोबों को देखा, और फिर उन्हीं तमाम मुख्तलिफ शोबों को देख के जो शहीद मोहम्मद बाकरुल हकीम का इदारा नया नया कायम हुआ था और अभी नई नई मैगजीन निकलना शुरू हुई थी, तो इसमें भी आया। तो जो इनका तर्जुमान था मुतरजिम वो साथ साथ था, और ये जब दाखिल हुए उस ऑफिस में इनके, तो इन्होंने बताया कि भाई पूछा उसने कि आपकी क्या एक्टिविटी है, आप क्या करते हैं। तो इन्होंने बताया कि हमारा ये काम है, ये काम है, ये काम है, इस लिहाज से हम दीनी मजहबी समाजी खिदमत अंजाम देते हैं, और मंथली एक मैगजीन निकलता है। और ये कह के उन्होंने मैगजीन उसको दी कि ये हमारा मैगजीन है। उसने करीब में खड़े हुए शख्स से पूछा कि ये क्या लिखा हुआ है। कहा इसमें बीच में लिखा हुआ है अल इल्म, इस किताब का नाम, और उसके बैक साइड में बीच में इस किताब का नाम था, और चारों कोनों के ऊपर पैगंबर की हदीसें थी। तवज्जो कीजिएगा, लम्हे फिक्रिया है हमारे लिए। चारों कोनों के ऊपर पैगंबर की हदीसें थी। क्या ये चार कोनों के ऊपर क्या लिखा है? तो मुतरजिम ने बताया कि ये पहले कोने पे लिखा हुआ इल्म हासिल करो झूले से लेके कब्र तक। कहे दूसरे कोने पे क्या लिखा है? क्या पैगंबर ने फरमाया है कि इल्म हासिल करो चाहे चीन जाना पड़े। कहे तीसरे कोने पे ये नीचे क्या लिखा हुआ है? क्या पैगंबर ने फरमाया है कि हिकमत मोमिन का खोया हुआ सरमाया है, जहां पाओ ले लो। कहीं और क्या लिखा हुआ है? का पैगंबर ने फरमाया कि इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर वाजिब। कहते ये जर्नलिस्ट बैठा हुआ था चारों हदीसें सुन के खड़ा हो गया, खड़ा हो गया, और खड़ा होके ताज्जुब से कहता है अफसोस अफसोस
जिस प्रॉफिट की, जिस पैगंबर की तालीमात इतनी बुलंद हो उसके मानने वाले इतने पीछे। ये एक अंग्रेज जर्नलिस्ट का कहना है कि जिस पैगंबर की तालीमात इतनी बुलंद और उसी की उम्मत, उसी का कलमा पढ़ने वाले आज हिंद के मैदान में इतने पीछे। अभी जो हिंदुस्तान में हमारे यहां सर्वे हुआ है और जो सच्चर कमीशन जो बैठा था और उसकी जो रिपोर्ट आई है, मालूम है आपको, मैं अपने नौजवानों और जवानों को आगाह करना चाहता हूं, इस सच्चर कमीशन की रिपोर्ट ने बताया कि इस वक्त मुसलमान जो है यहां पर जो बैकवर्ड होते हैं ना, उन बैकवर्ड में भी बैकवर्ड है। शेड्यूल कास्ट जिनको बोलते हैं, शेड्यूल कास्ट का मेयार मुसलमान के इल्मी मेयार से बुलंद है इस वक्त हिंदुस्तान में। इस सच्चर कमीशन की रिपोर्ट है ये कि जो हम शेड्यूल कास्ट जिनको कहते हैं, ये शेड्यूल कास्ट भी मुसलमानों से इकोनॉमिक के लिहाज से, एजुकेशन के लिहाज से आगे हैं और मुसलमान इनसे भी पीछे हैं। हम कहाँ हैं? वाकई हमारे मासूमीन ने क्या फरमाया है? हमारे आइम्मा ने हमारी क्या रहनुमाई की है? दुनिया हकीकत में, अफसोस ये होता है कि कम से कम, अच्छा चलिए दीन नहीं थी तो कम से कम दुनिया नहीं तो कम से कम दीन ही होता, लेकिन न तो दीन है न दुनिया। अफसोस ये होता है कि हमने खाली बस मखसूस चीजों का नाम दीन दे रखा है बस, और वो भी खाली एक फर्ज के तौर पर, फर्ज अदा हो जाए बस। ईद आ गई, बकरीद आ गई, नए नए लिबास पहन लिए, दो रकत नमाज पढ़ ली, मुसलमान हो गए। मुहर्रम आया, 10 दिन मजलिसों में शरीक हो गए, बस शिया हो गए। बाकी हमारी क्या जिम्मेदारी है? हमारे ऊपर क्या फराइज आयद होते हैं? मासूमीन ने क्या फरमाया है? हमको कहां तक जाना है? कुछ हमको खबर नहीं, कुछ पता नहीं। जो बुनियादी चीजें हैं, बिल्कुल बेसिक चीजें, मैं अफसोस के साथ कह रहा हूं कि आज हमारे नौजवानों और जवानों और बच्चों को ये बेसिक मालूमात नहीं है। वजू सही नहीं है, गुस्ल सही नहीं मालूम है, तैमूर का तरीका नहीं मालूम है, नमाज सही नहीं है, सही सूरह याद नहीं है। जब सही सूरह नहीं याद होंगे नमाज क्या सही होगी? कि कम से कम अगर दुनियावी मामलात में आगे नहीं थे तो कम से कम दीन ही में आगे होते। लेकिन दीन में भी नहीं है, अफसोस ये। इस्लाम हमसे क्या तकाजा कर रहा है? पैगंबर हमसे क्या तकाजा कर रहे हैं? मासूमीन हमसे क्या तकाजा कर रहे हैं? मासूमीन की हमसे डिमांड ये है, हमसे तकाजा ये है कि तुम दीनी दुनियावी दोनों लिहाज से आगे बढ़ो। देखो, हमारे लिए जीनत का सबक बनो। मासूम के लिए एक इंसान जीनत का सबक कब बनेगा? हकीकत में दुनिया हासिल करो, आगे बढ़ो, इज्जत के साथ अच्छे होते मनसब पर फायज हो, दुनिया को दिखाओ कि इमाम का चाहने वाला कैसा होता है, इमाम का मानने वाला कैसा होता है। उस ओहदे पे जाके उस ओहदे का सही इस्तेमाल करके ये बताओ कि हकीकत में इस ओहदे के ऊपर रहते हुए देखो, अगर एक ईमानदार आता है, एक सच्चा इंसान एक सच्चाई ओहदे पर आता है तो देखो उस ओहदे में, देखो उसके तहत रहने वाले अफराद किस तरीके से रहते हैं, उस ऑफिस में क्या चेंज आता है, उस निजाम में क्या चेंज आता है। लिहाजा पैगंबर की ये तालीमात है, मासूमीन की हमसे ये डिमांड है, लेकिन हम इल्मी लिहाज से कितना पीछे, कितना पीछे। ना तो दुनियावी लिहाज से हम आगे हैं, ना दीनी लिहाज से आगे हैं। आज आप खुद मुसलमानों ही में दूसरे फिरकों को देख लीजिए, जैसे भी सही, लेकिन कम से कम कुछ नहीं तो बगल में कुरान तो है। हमारे तो वो भी नहीं है, हमारे यहां तो वो भी नहीं है। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जो कम से कम बेसिक चीजें हैं, जहां जिम्मेदारी बनती है वालिदैन की कि कम से कम वालिदैन बेसिक मालूमात बच्चों को फराहम कराए, क्या कहना, कम से कम अंबा पारा कुरान मजीद सूरों को याद दिलाना, याद कराना, ये सब घर की जिम्मेदारी है। घर वालों को चाहिए कि बच्चों के लिए सही बच्चों की सही तरबियत करें, उनकी तालीम और तरबियत का सही इंतजाम करें,
انفسکم و اہلیکم نارا وقودها الناس والحجارہ۔ خالی آپ یہ نہ سوچئے کہ ہم سے کیا مطلب، ہم تو خالی بس اپنی فکر میں ہیں۔ افسوس ہے کہ ہم اپنی بھی فکر میں نہیں ہیں، اپنی بھی ہم فکر میں نہیں ہیں کہ ہمارا کیا ہوگا، چلے جائے کہ اپنے بچوں کی فکر میں ہو۔ تو ظاہر سے بات ہے کہ بچوں کی فکر تو اس وقت ہوگی جب ہم کو اپنی فکر ہو کہ ہماری نجات کیسے ہوگی، ہماری بخشش کیسے ہوگی، کل قیامت کے دن ہم کیا جواب دیں گے۔ جب ہم کو ہی یہ فکر نہیں ہے تو ہم اپنے بچوں کی کیا فکر کریں گے۔ اور قرآن کیا کہہ رہا ہے، سورہ مائدہ دوسری آیت ہے، او انفسکم و اہلیکم نارا، تم اپنے کو اور اپنے گھر والوں کو، اپنے بیوی بچوں کو اس آگ سے بچاؤ کہ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے۔ بچاؤ اپنے کو، اس زندگی کا کچھ ٹھکانہ نہیں ہے، کب یہ انسان دنیا سے چلا جائے، کب یہ آنے جانے والی سانس رک جائے، کب یہ دل کی دھڑکن بند ہو جائے۔ کوئی انسان دیکھ کے نہیں آیا ہے کہ وہ 90 سال جیے گا، 85 سال رہے گا۔ ہر روز ہم چلتی پھرتی، چلتے پھرتے نہ جانے کتنے جوانوں کے، نوجوانوں کے، بچوں کے لاشیں دیکھتے، اپنی نگاہوں کے سامنے سے دفن ہوتے ہوئے دیکھتے، ہم خود اپنے ہاتھوں سے مٹی ڈالتے، پھر بھی انسان عبرت نہیں لیتا، پھر بھی انسان نصیحت نہیں لیتا کہ ہم جس کے اوپر مٹی ڈال رہے ہیں کل ہمارے اوپر بھی ایسی مٹی ڈالی جائے گی، جس کو ہم کاندھوں پر اٹھائے ہوئے کل ایسے ہم کو بھی کاندھوں پہ اٹھایا جائے گا۔ یہ جو قبر میں جا رہا ہے اس سے سوال جواب ہوگا، کل ایسے ہم سے بھی پوچھا جائے گا۔ اسلام بڑا پیارا دین ہے، اسلام بڑا پیارا مذہب ہے، شکر کرے پروردگار کا کہ واقعی اس نے اس دین کے اوپر ہم کو پیدا کیا کہ جس دین کا نام ہے اسلام۔ شکر کرے اس نعمت کے اوپر کہ جو اللہ نے ہم کو نعمت دی، جس نعمت کا نام ہے نعمت ولایت و امامت۔ جتنا شکر ادا کرے کم ہے۔ یہ ولایت کی نعمت کوئی معمولی نعمت نہیں ہے، دنیا کی جتنی بھی نعمتیں اس نعمت ولایت کا صدقہ ہے جو اللہ نے ہم کو دی۔ دنیا کی ساری نعمتیں ایک طرف اور یہ نعمت ولایت مولا امیر المومنین اور ائمہ طاہرین ایک طرف، لہذا قدر کریں، شکر ادا کریں اس پروردگار کا۔ تو جہاں اللہ نے عقل کو بڑی اہمیت دی، وہی عقل کے ساتھ ساتھ علم کو بھی بڑی اہمیت دی ہے۔ تو جب اللہ نے ہم کو عقل بھی دی، علم بھی دیا، تو پھر کیا ضرورت ہے کہ کوئی رہنمائی کرنے والا ہو، کوئی نبی آ کے ہمارا ہاتھ پکڑ کے اللہ تک ہم کو پہنچائے، اور کوئی ہمارا ہدف اور مقصد ہم کو سمجھائے۔ عزیزان محترم، صحیح ہے کہ اللہ نے ہم کو عقل دی ہے، اللہ نے ہم کو علم دیا ہے، اور انسان اس کے ذریعے سے پہنچ سکتا ہے، لیکن اول تو انسان کی عقل، انسان عقل کے ذریعے سے، علم کے ذریعے سے پہنچتا ہے، لیکن صدیوں کے بعد، صدیوں کے بعد۔ آج 1400 سال گزرنے کے بعد جناب آدم کی خلقت کا تذکرہ کریں تو کہیں کہ لاکھوں سال گزرنے کے بعد، آج انسان ریسرچ کرنے کے بعد اس منزل پر پہنچا کہ ہاں شراب کے یہ نقصانات ہیں، ہاں آج زنا کے یہ نقصانات ہیں، ہاں آج چوری کے یہ نقصانات ہیں، لیکن جو ادھر سے علم لے کے آیا تھا اس نے 1400 سال پہلے ہی بتا دیا تھا، آج 1400 سال پہلے ہی بتا دیا تھا۔ آج آپ ٹی وی کھولیے، کوئی خبر ہی نہیں ملے گی دلی کی سوائے ایک خبر کے، اس بس میں یہ ہو گیا اور اس گلی میں وہ ہو گیا اور وہاں ٹرک پہ یہ ہو گیا اور اس کار میں ہو گیا، اس کے علاوہ کوئی خبر ہی نہیں ملے گی دلی کی۔ اور صاحب ہر روز پارلیمنٹ میں ہنگامہ مچا ہوا ہے، صاحب پھانسی پہ لٹکا دو، کوئی کہہ رہا ہے کہ نہیں قید میں ان کو عمر قید کی سزا دے دو، اور کوئی کہہ رہا ہے پھانسی پہ لٹکا دو۔ اسلام نے 1400 سال پہلے کہا تھا کہ روڈ پہ 70 کوڑے لگانا صحیح ہو جائیں گے، چوراہے پہ لگانا 70 کوڑے، گھر کے اندر نہیں، بند کر کے جیل میں نہیں، چوراہے پہ 70 کوڑے لگاؤ، دوسرے دن سب بند ہو جائے گا۔ یہ اسلام ہے، 1400 سال پہلے پیغمبر نے بتایا تھا،
और देखो अगर किसी शोहरदार खातून की इसने जो है इस्मत दरी की है तो एक गढ़ा खोदना और उसको संसार कर देना, और वो भी चौराहे के ऊपर, इतने पत्थर मारना कि उसी में तब चाहिए पड़ेगी हिम्मत किसी की आइंदा कभी ऐसा करने की। ये इस्लाम है, इस्लाम में जुल्म नहीं है, इस्लाम सबका तहफ्फुज चाहता है, इस्लाम सबकी इज्जत चाहता है, सबकी इज्जत इस्लाम को प्यारी है, सबका तहफ्फुज इस्लाम चाहता है। इस तहफ्फुज के लिए इस्लाम ने यह कानून बनाया, इस इज्जत के लिए इस्लाम ने यह कानून बनाया है। यह दहशत की बुनियाद पर नहीं, जिस तरीके से आज दुनिया इसको दहशत के तौर पर पेश कर रही है, दहशत का इस्लाम से कोई ताल्लुक ही नहीं है। तो अफसोस है कि दहशत को इस्लाम से जोड़ दिया गया, वरना इस्लाम तो सुलह ही सुलह है, सलामती ही सलामती है, अमन ही अमन है। ये तो अफसोस है उन साजिश के शिकार अफराद की जो आज इस्तेमार की साजिशों के शिकार हुए और उन्होंने इस्लाम के नकाब चेहरे पे लगाई और आने के बाद मालूम हुआ कि गले काटने लगे लोगों के, और हमने इसका नाम रख दिया इस्लाम। इस्लाम ये नहीं है, इस्लाम अपने मकसद के लिए गला काटने को नहीं गला कटवाने को कह रहा है। मकसद हासिल करने के लिए किसी का गला नहीं काटना। देखो अगर मकसद बुलंद है तो वक्त पड़ जाए तो अपना गला कटवा देना, यह है इस्लाम, गला काटना नहीं। इमाम आली मकाम की नजर में मकसद बहुत अजीम था, गले काटे नहीं, इमाम ने गला कटवाया, कुर्बानी दी। तुमको अगर मकसद अजीम है कुर्बानी दो, फिदाकारी से काम लो, आगे बढ़ो, हिम्मत हौसला दिखाओ, और इस तरीके से पुस्तली के साथ गोलियां चला देना, गले काट देना, सरोतन में जुदाई कर देना, यह बर्बरियत, यह जुल्म, इस्लाम इसकी इजाजत ही नहीं देता। इस्लाम का इससे कोई ताल्लुक ही नहीं। इस्लाम तो बहुत बुलंद दीन का नाम है, पैगंबर की तालीमात तो बहुत बुलंद, इस्लाम की तालीमात तो बहुत बुलंद है इससे, कि जहां कुरान कह रहा है कि अगर किसी ने एक नफ्स की जान बचाई तो उसने गोया पूरी इंसानियत को बचा ली। यह है इस्लाम कि अगर एक नफ्स की जान बचा ली तो गोया पूरी इंसानियत को बचा लिया, और किसी ने अगर किसी एक नफ्स का कत्ल किया तो उसने पूरी इंसानियत का खात्मा किया, पूरी इंसानियत को कत्ल किया है। तो हकीकत में अल्लाह ने इल्म दिया है, अक्ल दिया है, इंसान पहुंचता है, लेकिन बरसा बरस के बाद उसके अलावा और बहुत सी कमियां हैं, बहुत सी खराबियां हैं, जिसकी बुनियाद के ऊपर इल्म है, अक्ल है, लेकिन फिर भी इंसान सही रहनुमाई, सही मकसद और हदफ तक नहीं पहुंच पाता है। कहीं मादी पहलू सामने आ जाता है, कहीं कोई और पहलू सामने आ जाता है, कहीं बुग्ज़ और अदावत और कीना शामिल हो जाता है। ये सारे वो असबाब होते हैं कि जिसकी बुनियाद पर इल्म होते हुए भी, अक्ल होते हुए भी। शहीद मुताहरी अलैहिर्रहमा ने बड़ी प्यारी बात कही जवाहरलाल नेहरू के लिए। शहीद मुताहरी एक मकाम पर फरमाते हैं, क्या अक्ल नहीं थी, क्या इल्म नहीं था? भाई जो इंसान पूरे हिंदुस्तान को अपनी उंगलियों पर नचा रहा है, क्या उसके पास अक्ल नहीं होगी, उसके पास इल्म नहीं होगा? शहीद मुताहरी फरमाते हैं, बड़ा ताज्जुब होता है जब हम नेहरू को देखते हैं कि जो इंसान पूरे हिंदुस्तान को अपनी उंगलियों पर नचाता था, जब शाम को घर आता था तो सामने पत्थरों के हाथ जोड़ देता था। पूरे हिंदुस्तान को उंगलियों पर नचाने वाला, और जब शाम को घर आता है तो पत्थरों के सामने हाथ जोड़ देता है। तो मालूम है कि अक्ल है, इल्म है, लेकिन कहीं ना कहीं से या तो इस्लाम दुश्मनी, या कहीं से बुख्स, हसद, कीना, अदावत, कहीं ना कहीं से मादी फायदा, मादी पहलू, वो रुकावट, ये सारी वो चीजें होती हैं कि जो हक तक पहुंचने में रुकावट बनती हैं। इसलिए जरूरी होता है कि कोई सही रहनुमाई करने वाला हो, और ये जो ऐसे मौकों पर सही रहनुमाई करने वाला हो उसी को कहते हैं नबी, उसी को कहते हैं रसूल। परवरदिगार आलम ने अंबिया को इसी मकसद के लिए भेजा, परवरदिगार आलम ने मुरसलीन को इसी मकसद के लिए भेजा, ताकि इस खोई हुई भटकी हुई इंसानियत को वो अपने माबूद से मिलाए, इस इंसानियत को माबूद तक पहुंचाए, उनका हदफ और मकसद उनको बताए,
تمام انبیاء علیہ السلام نے یہی کارنامہ انجام دیا. اور حقیقت میں اگر پروردگار عالم انبیاء کو نہ بھیجتا تو یہ تو ایسا ہی ہے کہ جیسے کوئی انسان دعوت دے اور ایڈریس نہ بتائے. دعوت تو دے دی, معلوم ہے گھر کہاں پہ ہے, وہ کس گلی میں ہے اور کتنے خطروں میں ہے, اور وہاں تک پہنچا کیسے جائے گا, اور کتنے اندھیرے ہیں وہاں تک جایا جائے گا, کچھ پتہ ہی نہیں. اب ایسی صورت میں کیا ہوگا؟ اگر راستے میں اندھیرا ہو, راستے میں خطرے ہوں, ایڈریس بھی نہ معلوم ہو, تو پھر کیا ہونا چاہیے؟ ایسے موقع پہ دو ہی چیزیں ہیں, یا تو دعوت دینے والا جس کو اس نے دعوت دی ہے اس کو لینے کے لیے کسی کو بھیجے, کسی کو بھیجے, یا پھر دعوت ملتوی کینسل. دو ہی چیزیں ہو سکتی, یا تو دعوت کینسل کر دے اور یا پھر کسی کو بھیجے. اچھا جس کو بھیجے, کیونکہ راستے میں اندھیرا بھی خطرے بھی ہیں, لہذا اس کی ایک ہاتھ میں روشنی بھی ہو ایک ہاتھ میں اسلحہ بھی ہو, تاکہ وہ اس روشنی کے ذریعے سے وہ راستہ دکھا سکے اور اس اسلحے کے ذریعے سے خطروں کو دور کر سکے. جتنے بھی انبیاء آئے یہ سارے انبیاء انہی تمام چیزوں سے لیس ہو کے آئے. جب آخری میں پیغمبر خطی مرتبہ تشریف لائے تو پیغمبر خطی مرتبہ کا ہدف اور مقصد یہی تھا. کیا مقصد تھا؟ انسانیت کو اس معبود تک پہنچانا, پروردگار عالم تک لے جانا. راستے پہ خطرناک جگہ جگہ شیطنت کے پہرے تھے, لہذا پروردگار عالم نے ان خطروں سے بچانے کے لیے, ان خطروں سے دور کرنے کے لیے پر اپنے حبیب کو ذوالفقار جیسا اسلحہ, اور راستہ تھا اندھیرا, راستے تھے اندھیرے, جہاں کے اوپر جہالت کی جگہ جگہ تاریکیاں تھی, گھٹا ٹوپ اندھیرے تھے, لہذا اس اندھیروں کو دور کرنے کے لیے اپنے حبیب کو دیا معجزہ. ایک ہاتھ میں معجزہ اور ایک ہاتھ میں اسلحہ. حقیقت میں یہ وہ فیور تھے کہ جن کو دے کے پیغمبر خطی مرتبت کو اس دنیا میں بھیجا گیا, تاکہ اس ذوالفقار کے ذریعے سے آنے والے خطروں کو دور کرے اور اس معجزے کے ذریعے سے ان اندھیروں کو برطرف کرے. پیغمبر خطی مرتبت نے یہی کارنامہ انجام دیا. پیغمبر خطی مرتبت, کیونکہ گفتگو ہو رہی نبوت پر, قرآن مجید اگر آپ اٹھا کر دیکھیں, قرآن کہہ رہا ہوں ان من امت الا خلا فیہا نذیر, کوئی امت ایسی نہیں گزری جس میں ہم نے کسی ڈرانے والے کو نہ بھیجا ہو. کہ جو انسانوں کو آنے کے بعد اللہ کی طرف سے ڈرائے, خوف خدا ان کے دلوں میں پیدا کرے. کوئی امت ایسی نہیں گزری, کوئی زمانہ ایسا نہیں گزرا. اور یہ اختیار بھی بندوں کو حاصل نہیں ہے. وربك يخلق من يشاء ويختار ما كان لهم الخيار سبحان الله وتعالى ما يشركون, وہ جسے چاہتا ہے خلق کرتا ہے, وہ جسے چاہتا ہے اختیار کرتا ہے, چنتا ہے. چننے کا اختیار بندوں پر نہیں, جس نے پیدا کیا اس کو ہے. وہ جس کو چاہے نبی بنائے, وہ جس کو چاہے امام مقرر کرے. صلوات بھیج دے محمد والے محمد. اور جب پیغمبر خطی مرتبت آئے تو بات آ گئی ہے, تو پیغمبر کی تھوڑی سیرت آپ کی خدمت میں پیش کر کے اپنے بیان کو سمیٹ لو. پیغمبر جب دنیا میں آئے, پیغمبر کی حیات کے, پیغمبر کی زندگی کے دو پہلو ہیں, ایک بعثت سے پہلے اور دوسرا بعثت کے بعد. لیکن پیغمبر کی زندگی کمال دیکھیے, یہ جو بعثت سے پہلے والی زندگی ہے, اس بعثت سے پہلے والی زندگی میں پیغمبر کیا کیا کرتے تھے. ابھی پیغمبر کو تبلیغ کا حکم نہیں ہے, لوگوں کو خدا وحدہ لا شریک کی وحدانیت بتانے اور سمجھانے کا درس کا وقت نہیں ہے. پیغمبر اس دور میں اپنے عمل سے, اپنے اخلاق سے, اپنے کردار سے یہ بتا رہے ہیں کہ واقعی ایک عبد حقیقی ہوتا کیسا ہے, کیا کہنا, ایک انسان کامل ہوتا کیسا ہے. پیغمبر جب مکے کی گلیوں میں نکلتے تھے, ابھی پیغمبر کی نوجوانی ہے, پیغمبر کی جوانی ہے, اور اس نوجوانی اور جوانی میں جب پیغمبر مکہ کی گلیوں سے نکلتے تھے, کوئی بھی مکے والا پیغمبر کو یتیم عبداللہ کہہ کر خطاب نہیں کرتا تھا, محمد کہہ کے نہیں پکارتا تھا, بلکہ جب پیغمبر جاتے تھے کہتے صادق جا رہا ہے, کہتے تھے امین جا رہا ہے, صادق جا رہا ہے, امین جا رہا ہے.
یہ کس ماحول میں پیغمبر کو صادق کہا جا رہا تھا جہاں دور دور صداقت کا پتہ ہی نہیں تھا, اور اس دور میں پیغمبر کو کہا جا رہا تھا صادق جا رہا ہے. یہ کس دور میں پیغمبر کو امین کہا جا رہا تھا امانتدار, یہ اس دور کی بات ہے کہ جہاں دور دور تک خیانت ہی خیانت تھی, چلتے ہوئے قافلوں کو لوٹ لینا فخر اور امتیاز سمجھا جاتا تھا. ایسے دور میں ایسے زمانے میں پیغمبر کو یہی خیانت کار, یہی خیانت کار. جب پیغمبر کو دیکھتے کہتے امین جا رہا ہے, جب پیغمبر کو دیکھتے کہتے صادق جا رہا ہے. اس کا مطلب ہی یہ ہے کہ اگرچہ دور دور جاہلیت تھا لیکن اس جاہلیت کے باوجود صداقت کی قدر تھی. اگر دور دور جہالت اور جاہلیت تھا لیکن اس جاہلیت کے باوجود امانتداری کی قدر تھی. لہذا اگر اس دور کو اس دور سے ملائیے, اگرچہ آج کا زمانہ اپنے لحاظ سے اور اپنے زون میں اور اپنی زبان میں ترقی یافتہ زمانہ ہے, لیکن اگر آپ دیکھیے اس دور کو بھی جہالت کا دور نہیں کہا گیا تھا, جاہلیت کا دور کہا گیا تھا. آج کا دور بھی اگرچہ جہالت کا دور نہیں ہے لیکن جاہلیت تو ہے, کہ جہاں انسان کو یہ بھی نہیں پتا ہم کو پہننا کیا چاہیے, جہاں انسان کو یہ بھی پتا نہیں کہ ہم کو کھانا کیا چاہیے. تو جاہلیت کا دور تو ہے ہی ہے, لیکن اس جاہلیت کے دور میں بھی آج بھی سچائی کی قدر ہے, آج بھی امانت داری کی قدر ہے. حقیقت میں آپ کسی آفس میں چلے جائیے, کسی اسکول میں چلے جائیے, کسی کالج میں چلے جائیے, کسی بھی جگہ پہ چلے جائیے, بڑے سے بڑا آفس, ایک معمولی سا کلرک ہے, کلرک لیکن سچا ہے, کلرک لیکن امانت دار ہے. اسی کے مقابلے میں اس کا جو افسر ہے کرپٹڈ, یہی افسر جب آفس میں آتا ہے ڈرتا رہتا ہے, یہ کلرک ہے لیکن آتا ہے سینہ تان کے بیٹھتا ہے. کلرک ہے آتا ہے لیکن سینہ تان کے بیٹھتا ہے, وہ آفیسر ہے لیکن ڈر رہا ہے. دیکھو یہ فائل اس کو نہیں دکھانا, اور دیکھو یہ فائل اس کو نہیں بتانا, اور ذرا سا دیکھو ان سے بچانا, اور دیکھو آنے لگے تو کوئی ذرا سا ہم کو انفارم کرنا, اور بغیر ہماری اجازت کے اندر نہیں آنے دینا. اور دیکھو اگر کلرک سے قریب گیا تو معلوم ہے کلرک بڑا سچا ہے, بڑا امانت دار ہے, کیا بھائی خیریت ہے اور سب ٹھیک ٹھاک ہے, دیکھو کبھی کوئی کام ہو تو میں حاضر ہوں. افسر ہے لیکن کلرک کے سامنے یہ کلرک ہے, لیکن کلر کے باوجود نہیں صاحب آپ سے کوئی کام نہیں ہے, جو بھی اللہ نے دیا شکر ہے اس کا, جو بھی اللہ نے دیا شکر ہے اس کا. تو معلوم ہوا کہ افسر اس کے باوجود ڈر رہا ہے, کیوں؟ اس لیے کہ خیانت کار ہے, کرپٹڈ ہے, سچ نہیں ہے اس کے یہاں. اسی کے مقابلے میں کلر کا ہے لیکن سچا ہے, امانت دار ہے, لہذا کوئی خوف نہیں. کہاوت مشہور ہے کہ جب کر نہیں تو ڈر کا ہے کا, جب کر نہیں تو ڈر کہے گا. تو معلوم ہو کہ سچائی کی قدر کل بھی تھی, سچائی کی قدر آج بھی ہے, امانت داری کی قدر کل بھی تھی اور امانت داری کی قدر آج بھی ہے. پیغمبر جب مکہ گلیوں میں نکلتے ہیں لوگ کیا کہہ رہے ہیں, صادق جا رہا ہے, سچا, امین جا رہا ہے, امانت دار. 40 سال تک پیغمبر نے یہ اخلاق اور کردار پیش کیا, اور یہ اخلاق اور کردار مکے والوں کے سینوں پہ نقش کر گیا. اور جب 40 سال کے بعد پیغمبر کو حکم ہوا, یا ایھا المدثر قم فانذر, اے کملی اوڑے ہوئے رسول, اے چادر میں لپٹے ہوئے رسول, اٹھو اور کھڑے ہو کے ان کو ڈراؤ. اب جو پیغمبر مکے گلیوں میں آئے اور زبان پر قول لا الہ الا اللہ تفلحو, سارا مکہ حیران, سارا مکہ پریشان, یہ کون ہمارے درمیان میں آ گیا, یہ ہماری موجودگی میں, ہمارے ہوتے ہوئے, ہمارے سامنے, ہمارے خداؤں کے مقابلے میں کس خدا کی بات کی جا رہی ہے, کس کے اندر اتنی ہمت, کس کے اندر اتنی جرات اور طاقت. اب جو دروازوں کو کھولا دیکھا کوئی نہیں, ارے یہ تو وہ ہے جس کو 40 سال تک سچا کہا ہے. جب 40 سال تک اس کو ہم نے سچا کہا ہے تو کیسے کہیں کہ تم غلط کہہ رہے ہو. واہ واہ واہ
40 साल तक कहा तुम सच ही बोलते हो, सच के अलावा कुछ नहीं बोलते, सच ही बोलते हो, सच के अलावा कुछ नहीं बोलते। 40 साल तक इसको मैंने सच्चा कहा, अब कैसे कहेंगे तुम गलत कह रहे हो? 40 साल तक इसको मैंने अमीन कहा है, आज कैसे कहते तुम खयानत कर रहे हो? क्या करते? अब जाहिर से बात, जब बस नहीं चला तो फिर जो होता है वही किया उन्होंने कि भाई कुछ नहीं, इनके रास्ते में कांटे बिछाओ, इनको परेशान करो, इन पर खसोखाशात फेंको, इन पर तोहमतें लगाओ, इल्जामात लगाओ, गालियां दो, ये सारे हरबे इस्तेमाल किए गए। वलीद बिन मुगैरा मक्के के पढ़े लिखों में से एक था जो इन्हीं कुरैश में से था। ये कुरैश जब अपने अपने तौर पर सारे इल्जामात लगा चुके, एक दिन बैठे और कहा वो वलीद बिन मुगैरा थोड़ा होशियार किस्म का आदमी, उसको बुलाओ जरा सा। ये वलीद बिन मुगैरा जब आया तो कहा कि ये बताओ कि अब क्या कहें इनको हम, कि ये तहरीक रुक जाए, क्या कहें? हमने इनको शायर कहा, हमने इनको दीवाना कहा, लेकिन तबलीग इनकी रुकी नहीं, उन पर कोई असर ही नहीं, हमने इनको अख्तर के ताने दिए, इन पर कोई असर ही नहीं हो रहा है, क्या कहें? जिस वक्त वलीद बिन मुगैरा ने सुना, कहा किसको तुम शायर कह रहे हो? उसको शायर कह रहे हैं, तुम्हारी बात को वो यकीन करेगा? अब शायर कोई कहीं हजार साल बाद की बात करता है? वो पहले की बात तो कर देगा लेकिन बात की खबर नहीं होती उसको। हजार साल पहले का तो बता देगा, हाँ बादशाहों में क्या था और राजाओं महाराजाओं में क्या था और जमींदार कैसे थे और ये सब बता देगा, लेकिन ये हजार साल बाद क्या होने वाला है वो नहीं बता पाएगा। वो शायर कहीं ऐसे नज़्म करता है? तुम उसको शायर कह रहे हो? कहा फिर क्या कहें? कहा दीवाना। कहा नहीं दीवाना, अरे तुम दीवाना को लोग तुमको दीवाना कहेंगे? अरे जो अक्ल के बगैर, जिसके यहां अक्ल ही अक्ल है, वो कोई बात बगैर अक्ल के करता ही नहीं है, उसके पास हर दलील अक्ल से है और तुम उसको दीवाना कह रहे हो, कौन मानेगा तुम्हारी बात? कहा फिर क्या कहें? कहा मुझे कुछ मौका दो। वलीद बिन मुगैरा को कुरैश ने कहा ठीक है मौका देते हैं आपको, दो तीन दिन का मौका दो। कहा ठीक मौका देते हैं। कहा मैं सोच लूं। उसके बाद वलीद बिन मुगैरा का जानते हैं क्या किया? वलीद बिन मुगैरा वहां से उठा और अब मुसलसल पैगंबर के पीछे पीछे, पैगंबर के पीछे पीछे, पैगंबर कुरान की तिलावत करते थे, वही आती थी कुरान की तिलावत करते थे और ये कान लगा के सुनता रहता था और ये खुद उस तिलावत में खम हो जाता था। जब पैगंबर तिलावत करते थे उसी तिलावत को सुन के ये खुद इस पे ऐसा असर होता था। वलीद बिन वगैरह दो तीन दिन के बाद आया, कहा था दो तीन दिन का वक्त दो, उसके बाद फिर जमा हुए कुरैश। कहा कुछ सोचा कुछ क्या किया जाए इनके लिए, ये तबलीग रुक जाए? कहा भाई देखो उसके कलाम में जान तो है और उसका कलाम बगैर जान के नहीं है, बेजान कलाम नहीं है, जान तो है उसके कलाम में। ये कहने लगे लो इनको हमने भेजा था वहां देखने के लिए और बताने के लिए, रास्ता बताओ, ये भी उस रास्ते पे लग गए, ये भी उसे, ये कुरैश को कोसने लगे, गालियां देने लगे उसी को, वलीद बिन मुगैरा को। वलीद बिन मुगैरा ने कहा सोच सरा सब्र समझो, थोड़ा सा ठहरो। ठहरने के बाद उसने समझाया कि देखो इनकी तबलीग क्या है और ये किस तरीके से कलाम लोगों के सामने पेश कर रहे हैं और ये जितने इल्जाम तुम लगा रहे हो एक इल्जाम का भी उन पर असर नहीं होगा। कहा फिर क्या कहा जाए? कहा अगर कहना है तो तुम इनको साहिर कहो, जादूगर, इसलिए कि ये चीज मोजिजे के मुकाबले में है ना, सेहर। लिहाजा जब भी ये कोई ऐसा काम करेंगे या कोई ऐसा कलाम करेंगे तो फौरन तुम आसानी से कहते तो कुछ नहीं, तुम्हारे दिमागों पर जादू कर दिया गया, तुम्हारे ऊपर जादू कर दिया गया है, लिहाजा उसके कलाम को तुम्हारे ऊपर असर हो जाता है, उसकी बात का तुम्हारे ऊपर असर हो जाता है। वो देखो पहाड़ की तरफ इशारा कर देता है और पहाड़ हरकत करने लगता है, वो देखो संग्रेजों को अपने हाथ में ले लेता है, वो बोलने लगते हैं, ये सब जादू है। थोड़ा सा लोहा पे दहन किसी चीज में डालता है वो ज्यादा हो जाता है, ये सब जादू है। उसी दिन से लोग साहिर पैगंबर कहने लगे, जादूगर। लेकिन क्या कहना पैगंबर खब्बी मर्तबत का कि जो आपके पाए मुबारक में हकीकत में सिबात था और जिस खुलूस के साथ पैगंबर ने कदम उठाया था, इल्जामात लगाने वाले इल्जामात लगाते रहे, तोहमतें लगाने वाले तोहमतें लगाते रहे, गालियां देने वाले गालियां देते रहे, खसोखाशाक फेंकने वाले खसोखाशाक फेंकते रहे, लेकिन पैगंबर के कदम पीछे नहीं हटे, आगे बढ़ते रहे। वाह वाह।
और जैसे जैसे पैगंबर के कदम आगे बढ़ते रहे वैसे वैसे इस्लाम का दायरा और वसी होता गया और फैलता चला गया और फैलता चला गया। मक्के में ऐसा खौफ का माहौल था, इतने खतरनाक ऐसे खतरात थे मक्के में कि जो भी इस्लाम कबूल करता था उसे गर्म पत्थर पर लिटा के वजनी पत्थर उसके सीने पर रखा जाता था और तुम मोहम्मद के खुदा से इजहार बेजारी करो, मोहम्मद के रब से इजहार बेजारी करो। जनाब बिलाल, बिलाल हबशी, उनके लिए मुतालिक मिलता है कि इसी हरम की जमीन के ऊपर, गर्म जमीन के ऊपर, पथरीली जमीन के ऊपर लिटाया जाता था और लिटा के एक वजनी पत्थर उनके सीने पर रखा जाता था और उनसे कहा जाता था कि मोहम्मद के रब से इजहार बेजारी करो। उसके बावजूद बिलाल उंगली उठाते थे और कहते थे अहद अहद अहद, एक एक एक। इस्लाम ऐसे ही नहीं फैला है, इस्लाम ऐसे ही हम तक नहीं पहुंचा है। पैगंबर ने इसको फैलाने के लिए क्या क्या कुर्बानियां दी हैं। अस्हाब पैगंबर जो सलमान और अबू जर और मिकदाद और बिलाल जैसे थे, हकीकत में उन्होंने किस ईसार का मुजाहरा किया है। ये इस्लाम तब हम तक पहुंचा है, अइम्मा ताहिरी अलैहिस्सलाम की कुर्बानियां, ये उनका ईसार कि जहां दीन के बचाने में अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, ये तब हम तक पहुंचा है, इतनी आसानी से नहीं पहुंच गया है। चुनांचे पैगंबर खत्मी मर्तबत, पैगंबर के कदम आगे बढ़ रहे, इस्लाम का दायरा और बढ़ रहा। जब इन्होंने देखा, पैगंबर ने देखा कि इतनी ज्यादा ज़हमत है, खुद पैगंबर ने हुक्म दिया था कि तुम लोग हबशा की तरफ हिजरत कर जाओ, पैगंबर ही की तरफ की हुक्म से लोग हबशा की तरफ बढ़ रहे थे और फिर जब मदीने में इस्लाम पहुंचा तो फिर मदीने की तरफ कदम उठने लगे। खतरे इतने ज्यादा बढ़े कि पैगंबर की जान खतरे में पड़ गई और इन कुफार और मुशरिकीन मक्का ने पैगंबर की जान ले लेने की ठान ली कि इस शाह मेरी सालत को हमेशा हमेशा के लिए खामोश कर दिया जाए। फौरन परवरदिगार आलम ने अपने हबीब को खबरदार किया है, मेरे हबीब बस आज ही अभी इसी वक्त आप छोड़ दीजिए मक्का और चले जाइए, यहां से हिजरत कर जाइए और देखो अपने बिस्तर पर अपने भाई अली को सला दीजिए, अपने बिस्तर पर अपने भाई अली को सला दीजिए। पैगंबर ने मौला को बुलाने के बाद बिस्तर हवाले किया और कुछ वसीयतें की, अली देखो जब सुबह हो तो घर की ख्वातीन जो हैं उनको लेके तुम मदीने आ जाना, लेकिन उससे पहले ये जो अमानतें हमारे पास रखी हुई हैं इन अमानतों को जिनकी जिनकी ये है उनके हवाले कर देना, इन अमानतों को पहले वापस करना और फिर तुम मेरे पास मदीने चले आना। आपसे एक सवाल, ये अमानतें किन लोगों की थी? ये जो पैगंबर के पास अमानतें रखी हुई थी ये किन लोगों की थी? जो लोग इस्लाम ला रहे थे वो तो हबशा की तरफ हिजरत कर रहे थे, मदीने की तरफ कदम बढ़ रहे थे। मक्के में उंगलियों पर गिने जाने के अलावा कुछ अफराद थे नहीं, तो ये जो पैगंबर के पास अमानतें थी ये किन की थी? हकीकत में पैगंबर के किरदार को सलाम, उस बुलंद किरदार को सलाम, ये अमानतें उनकी थी कि जो घर घेरे हुए थे, ये अमानतें उनकी थी कि जो पैगंबर के ऊपर तलवार खींचे हुए थे। अजीजान मोहतरम, यहां पर एक जुमला कहने का दिल चाहता है कि जिस अल्लाह के हबीब को इन कुफारो मुशरकीन मक्का की अमानतों का इतना ख्याल हो कि जब तक किसी अमानतदार के हवाले न करे उस वक्त तक मक्के को ना छोड़े, तो जो अल्लाह की अजीम अमानत इस्लाम की सूरत में है, कुरान की सूरत में है, अरे ये अमानत किसी के हवाले भी नहीं की और दुनिया से चले गए, ये हदीर के मैदान में, ये हदीर के मैदान में मौला अली की विलायत इमामत का ऐलान नहीं हो रहा था, ये अमानत का, ये हकीकत विलायत का ऐलान नहीं हो रहा था, बल्कि अमानत थी जो अमानतदार के हवाले की जा रही थी। सलावत भेज दे मोहम्मद पर। अजीम अमानत जो इस्लाम की सूरत में है, ये अजीम अमानत जो कुरान की सूरत में है, ये किसी खायन के हाथ में लगने पाए, इसके लिए किसी अमानतदार को मुअय्यन किया जाए,
लिहाजा गदीर के मैदान में जो मौला की विलायत का ऐलान किया है, ये विलायत का ऐलान नहीं था, ये अमानत थी। क्या कहना कि जो अमानतदार के हवाले की जा रही थी। पैगंबर मक्के से मदीने तशरीफ लाए और मदीने में आने के बाद आपने सबसे पहला काम जो किया है, जो यकीनन हमारी हर बस्ती में होना चाहिए, हर समाज में और हर जमात में, हर सोसाइटी में, पैगंबर ने क्या किया? पैगंबर जब मदीने पहुंचे तो जो बड़े बड़े कबीले थे जिनमें से बरसा बरस से इख्तिलाफ चला रहा था, आपने सबको जमा किया और सबको जमा करने के बाद आपने उनके दरमियान में रिश्ते उखुवत, भाईचारे का रिश्ता कायम किया, आपस में एक दूसरे को भाई बनाया, सबको जमा किया, सबको। एक तरफ जितने मुहाजिर, मुहाजिर यानी जो मक्के से या और दूसरे शहरों से हिजरत करके मदीने आ गए थे, एक तरफ वो अंसार के जो खुद मदीने के रहने वाले थे, मदीने में भी औस और खजरज जो बड़े बड़े कबीले थे उनके लोग जो इस्लाम ले आए थे, जिनमें परसहा परस से जंग चली आ रही थी, आपस में एक दूसरे से मुंह फुलाए हुए थे। पैगंबर ने क्या किया? सबको जमा किया और सबको जमा करने के बाद एक मुहाजिर एक अंसार, एक मुहाजिर एक अंसार, एक मुहाजिर का हाथ दूसरे अंसार के हाथ में, एक अंसार का हाथ दूसरे मुहाजिर के हाथ में, इस तरीके से सारे मुसलमानों को एक दूसरे का भाई बनाया, सबके हाथ एक दूसरे के हाथ में दिए, लेकिन अली का हाथ किसी के हाथ में नहीं दिया। यह भी तारीख है, मुत्तफक अलैह तारीख, अहले सुन्नत ने भी लिखा, शियों ने भी लिखा कि सबको एक दूसरे के हवाले किया, सबका हाथ एक दूसरे के हाथ में दिया, सबको एक दूसरे का भाई बनाया, लेकिन अली को किसी का भाई नहीं बनाया। जबकि पैगंबर भी मुहाजिर और अली भी मुहाजिर। भाई पैगंबर भी मक्के से आए हैं, अली भी मक्के से आए हैं, पैगंबर भी मदीने के नहीं है, अली भी मदीने के, होना क्या चाहिए था? एक अंसार का हाथ पैगंबर पकड़ते और एक अंसार का हाथ मौला अली को पकड़ाते कि देखो तुम इनके भाई मैं इनका भाई, लेकिन पैगंबर ने सबको एक दूसरे का भाई बनाया और खुद अली का हाथ लेके ये कहा कि अली तुम मेरे भाई, वाह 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 वाह, ए अली तुम मेरे भाई, और अली को अपना भाई बना के कयामत तक के लिए पैगंबर ने बता दिया कि देखो उम्मती उम्मती का भाई हो सकता है लेकिन उम्मती पैगंबर का भाई नहीं हो सकता। वाह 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 वाह, उम्मती उम्मती का भाई हो सकता है लेकिन उम्मती इमाम का भाई नहीं हो सकता, उम्मती पैगंबर का भाई नहीं हो सकता। एक सलावत भेज दे मोहम्मद वाले, तो पैगंबर खत्मी मरतबत पहला अभी साल है पैगंबर का मदीने में, और इसी पहले साल में पैगंबर ने मदीने में आने के बाद जिस तरीके से आपने इस्लाम को रौनक बख्शी है, जहां एक तरफ पहला कारनामा आपने ही अंजाम दिया, उससे क्या हुआ? इस्लाम को कुव्वत मिल गई, जो इख्तलाफात थे वो सब दूर हो गए, होना ही यही चाहिए। इन्नमल मोमिनून इख्वा, मोमिनीन आपस में भाई हैं। हकीकत में आज दुश्मन हमको कमजोर करने के लिए दो हरबे इस्तेमाल कर रहा है, एक तो इख्तलाफ बैनल मोमिनीन, दूसरे इख्तलाफ बैनल मुस्लिमीन। मुसलमान को मुसलमान से लड़ाओ, मोमिन को मोमिन से लड़ाओ। यह काम शैतानत का है, यह काम इस्तेमार का है, यह काम दुश्मन का है। इस मौके पर हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम अक्ल को खोलें, होशियार रहें। मैंने कल भी आपकी खिदमत में अर्ज किया था कि हकीकत में हर व्हाट्सएप और फेसबुक के ऊपर आने वाले मैसेज को या हदीस को या कुरानी आयत को जो तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाता है और मैसेज की सूरत में हम ग्रह पहुंचा दिया जाता है, फौरन कबूल न कर ले। हकीकत में किसी जानकार से, किसी आलिम से, किसी बासलाहियत से पहले पूछ ले, फिर उसके ऊपर अमल करें। वरना खाली आपने किताब का हवाला दिया, हम आपने किताब देखी ही नहीं, किताब आप जानते ही नहीं, किताब पढ़ना नहीं जानते, क्या देखेंगे हवाला? पता नहीं सच्चा हवाला है कि झूठा हवाला, सही हवाला है कि गलत हवाला। और जो मैसेज भेजने वाला है वो भी नहीं जानता कि बिहार अनवार किसको कहते हैं, वसायल शिया किसको कहते हैं,
مستدرک کس کو کہتے ہیں؟ سبحان اللہ، کیا کہنا بابا. تو جب میسج بھیجنے والے کو بھی نہیں پتا، میسج پڑھنے والے کو پتا نہیں، تو حوالے کا اعتبار کیا؟ ایسا تو نہیں کہ دشمن اپنی طرف سے میسج بنا کے نیچے اس میں آیت کا نمبر دے دیتا ہے، اپنی طرف سے میسج بنا کے حدیث کا حوالہ پیش کر دیتا ہے. لہذا ہوشیار رہے، اور حقیقت میں جو اس پوری قوم کو ایک مرکز پر رکھے ہوئے ہیں جو چیزیں، وہ دو چیزیں ہیں، ایک ہے مرجعیت اور دوسری عزاداری. سبحان اللہ، واہ واہ، ایک مرجعیت اور دوسرے عزاداری، یہ دو بنیادی چیزیں ہیں جو آج ہماری قوم کو ایک مرکز پر رکھے ہوئے. دشمن کی الغار، دشمن کی نگاہ انہیں دونوں کو پر ہے. آج دشمن کی نگاہ انہیں دونوں کو پر ہے، مرجعیت کو اور عزاداری کو. ایسا کر دو کہ نہ تو مرجعیت کا کوئی مقام رہے اور عزاداری خالی ایک رسم بن کے رہ جائے بس، باقی یہ تحریک تصور نہ ہو، انقلاب نہ بننے پر عزاداری. دیکھو ان ممبروں کے اوپر ایسے ایسے افراد کو لاؤ کہ جو خالی کہانی چٹکلے سنا کے اور عوام کے سروں سے ان کے ذہنوں سے کھیل کے چلے جائیں. ایک گھنٹہ بیٹھے، دو گھنٹہ بیٹھے، بےچارے نہیں معلوم 30 کلومیٹر سے، 20 کلومیٹر سے، 15 کلومیٹر سے، 5 کلومیٹر سے اپنا وقت، اپنی مصروفیات کو ترک کر کے آئے. کیا دیا ہم نے؟ میرا مقصد یہ نہیں ہے کہ یہاں کے اوپر فضائل نہ بیان کیے جائیں. ممبر سے اگر فضائل نہیں بیان کیے جائیں گے تو کہاں سے بیان ہوگے؟ سبحان اللہ. لیکن فضیلت تو ہو. آج تو فضائل کے نام پہ بھی ایسی باتیں آ رہی ہیں کہ جن پہ اگر غور کیجئے تو ان میں ائمہ کی توہین ہوتی ہے. آج فضائل کے طور پہ ایسی ایسی باتیں بیان کی جا رہی ہیں، اگر غور کیجئے ان میں. آپ ذرا بیٹھیے، بستر پہ سوئیے کہ آج یہ مولانا نے بیان کیا، یہ نکتہ جو پڑھ دیا اور پبلک نے واہ واہ نعرے لگا دیے، اس میں ہے کیا؟ کیا ہے اس نکتے میں؟ غور کیجئے گا تو حقیقت توہین نظر آئے گی آپ کو امام کی. یہ تو توہین کر دی آپ کو، اس وقت نہیں لگے گا، اس وقت لگے گا او ہو یہ تو بڑی فضیلت کی بات ہے. تو یہ فضائل ہی بیان کرنے کے لیے ممبر ہے، لیکن کب؟ جب واقعا فضائل بیان ہو. خود معصومین کی تاریخ، معصومین کا کردار، معصومین کا اخلاق، معصومین کی سیرت اما بیان کرنے کے لیے آئیے تو پوری زندگی تمام ہو جائے، معصومین کی سیرت تمام نہ، معصومین کے فضائل تمام نہ ہو. خود مولانا علی نے فرمایا ہے کہ اگر سارے دریا سیاہی بن جائے، سارے درخت قلم بن جائے، سارے پتے ورق بن جائے، پھر بھی ہمارے فضائل نہیں لکھ سکتے. اگر جن و انس دونوں لکھنے بیٹھے تب بھی ہمارے فضائل کا حصہ نہیں ہو سکتا. تو فضائل ایک دریا ہے، ایک سمندر ہے، لیکن حقیقت میں فضیلت فضیلت ہو، فضائل فضائل ہو، فضائل کو فضائل کے انداز میں بیان کیا جائے. لہذا ہوشیار رہیے، خبردار رہیے. آج جو دنیا میں یہ ذریعے استعمال ہوئے ہیں ہمارے ذہنوں کو، ہمارے جوانوں اور نوجوانوں کو گمراہ کرنے کے لیے، جو آج گھر گھر یہ سارے ذریعے پہنچ چکے، ہر ہاتھ میں یہ ذریعے موجود ہیں، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ خدا نہ خواستہ ہمارا بچہ، ہمارا نوجوان، ہمارا جوان کہیں ایک چھوٹا سا شبہ ذہن میں ڈال دیا جائے اور اس کی بدولت راہ سے بے راہ ہو جائے، بھٹک جائے، گمراہ ہو جائے. واقعا جو ائمہ کا مقام اور مرتبہ ہے وہ اس کے ذہن میں نہ رہے اور وہ ایک عام بات سمجھنے لگے. تمام دینی جو رسومات ہیں، جو دینی پروگرام ہیں، ان کو خالی ایک رسم ہی تصور کر لے. کیا تو بس یہ تو جیسے دیوالی آتی ہے، دسہرا آتا ہے، ہولی ہوتی ہے، ویسے ہمارے یہاں بھی ہاں کچھ پروگرام آتے ہیں، ہوتے ہیں، چلو اس موقع اپنے سینٹر میں، اپنے مرکز میں، مسجد میں حاضری دے دو، بس ذمہ داری پوری ہو گئی. نہیں، ہمارے یہاں چاہے خوشی ہو یا غم، ہر تاریخ کے پیچھے اور ہر واقعے کے پیچھے اور ہر دن کے پیچھے ایک روحانی اور مانوی پہلو ہے. یہاں تک کہ عید اور بقرعید کے پیچھے بھی ایک روحانی اور مانوی پہلو ہے. جتنی خوشیاں آتی ہیں سب کے پیچھے، جتنے غم آتے ہیں ان کے سب کے پیچھے.
रूहानी पहलू, मानवी पहलू, इंसान को अल्लाह से करीब करना, पैगंबर खत्मी मर्तबत और अहले बैत इस्मत तहारत की सही मारफत, उनकी सही मोहब्बत। इसलिए कि अहले बैत को मिलावट वाली मोहब्बत पसंद नहीं, खालिस मोहब्बत करो, खालिस मोहब्बत, अहले बैत से खालिस मोहब्बत होना चाहिए, मिलावट वाली नहीं। इसलिए कि जो खुलूस के साथ इबादत होती है, जो खुलूस के साथ अमल होता है, अल्लाह उस अमल को कबूल करता है। लेकिन जहां पर रियाकारी होती है, दिखावा होता है और दूसरे चीजें उसमें शामिल हो जाती है, नाम नमूद, शोहरत, मुकाबलेबाजी, फिर इसका मतलब खुलूस उठ गया, खत्म खुलूस। और जब खुलूस खत्म तो सवाब खत्म। ये सवाब उस वक्त मिलेगा कि जब इंसान के अंदर इस अमल में कि जो भी हम अमल अंजाम दे रहे हैं, चाहे हमारी नमाजें हो, हमारी तिलावत हो, हमारी इबादतें हो, हमारी मजलिसें हो, हमारी नज्म नियाज हो, इनमें खुलूस रहना चाहिए। माबूद हमारे पास जो था, हमने अपनी हैसियत के लिहाज से, अपने इल्म और अपने मारिफत के लिहाज से फर्श ऐसा बिछाया है, ये अमल अंजाम दिया है, माबूद तू इस अमल को कबूल फरमा। ये है हकीकत में, यही मासूमीन का मुतालबा है और यही होना ही चाहिए। पैगंबर खत्मी मर्तबत की आप जिंदगी के ऊपर नजर करें। लिहाजा मैंने आप अर्ज कर रहा था कि हकीकत में आज दुनिया की नजर इस्लाम के ऊपर और इस्लाम में दुनिया की नजर हमारे ऊपर सबसे ज्यादा, उनको मालूम है कि ये तो बाकी तो कुछ करना ही नहीं इनके साथ, यही है। लिहाजा इनको टारगेट बनाओ, इनको निशाना बनाओ। आज जितने ज्यादा चैलेंजेस का सामना आज पूरे आलम शियत को आप तसव्वुर नहीं कर सकते। आप इंटरनेशनल लेवल के ऊपर अगर देखिए और अगर किसी की नजर इंटरनेशनल लेवल के ऊपर खबरों के ऊपर, साइटों के ऊपर, मालूमात के ऊपर, जानकारियों के ऊपर है, तो यकीनन तायद करेगा कि आज एक यलगार है मर्जियत के खिलाफ, आजादारी के खिलाफ, शियत के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ, कि कैसे इसको, इस तस्वीर को बिगाड़ा जाए, कैसे इनमें इख्तलाफ कराया जाए और कैसे इसकी जो एक रूहानियत इसके अंदर पाई जाती है, उस रूहानियत और मानवियत को खत्म किया जाए। ये उस रूहानियत को खत्म कर दिया जाए, उस मानवियत को खत्म कर दिया जाए कि जो इन मजलिसों में रूहानियत है, जो इन नमाजों में रूहानियत है, जो इन इबादतों में रूहानियत है, जो इन दीनी इज्तिमाआत में रूहानियत पाई जाती है। लिहाजा आज हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने जहनों को खुला रखें, अपनी फिक्रों को खुला रखें और कोई भी ऐसा ना हो कि दीन का सहारा लेके और दीन का नाम लेके हमको कहीं से कहीं लेके चला जाए, कुरान की आयतें सुना के और मासूमीन की हदीसें बता के हमको कहीं से कहीं लेके चला जाए। नहीं, अल्लाह ने हमको अक्ल दी है। आज तो दुनिया बहुत छोटी हो गई है, आपको किसी भी बात में शक हो फौरन खाली नंबर आपने डायल किया किसी भी मोतबर आलिम दीन से, जो भी आपकी नज़र में मोतबर हो उससे आप मालूम कीजिए आज हम तक ये बात पहुंची है, ये कहाँ तक सही है, ये क्या है, ये वाकई कुरान की आयत है, ये वाकई मासूम की हदीस है, ये वाकई सिस्टम सही है, तरीका सही है, तरीका गलत है। हकीकत में आज तो बहुत आसान है, यहां तक कि आप कुम और नजफ तक के उलमा और मराजे से राबिता कर सकते हैं, घर बैठे उनसे आप मालूमात फराम कर सकते हैं। आज तो दुनिया छोटी हो चुकी है। पैगंबर को आप देखिए कि हकीकत में जो कारनामा मुसलमान इन 1400 सालों में ना कर सका, पैगंबर ने वो कारनामा खाली 23 सालों में अंजाम दिया। मैं पूरे एतमाद से ये बात कह रहा हूं, पूरे यकीन से मिंबर के ऊपर, कि मुसलमान 1400 सालों में जो कारनामा ना कर सका, पैगंबर ने वो कारनामा खाली 23 साल में किया था। कौन सी कुव्वत थी पैगंबर के साथ, कौन सी ताकत थी पैगंबर के साथ कि जो कारनामा 1400 साल मुसलमान नहीं कर सका, पैगंबर ने 23 साल में। मैंने कल आपकी खिदमत में अर्ज किया था कि नजरिए को बदल, नजरियात को बदलवा देना, इंसान के अकीदे और मजहब को तब्दील करा देना आसान नहीं है। ये घर में अगर खाली नजरियाती इख्तलाफ हो जाए तो वहां समझाना मुश्किल होता चले जाए कि पूरी कौम को बदल देना और पूरे शहरों को जो है मजहब तब्दील करा देना, पूरे मुल्क को बदल देना। पैगंबर की इस मुख्तसर सी हयात में इस्लाम अरब की सरहदों को पार कर चुका था, अरब की सरहदों को पार कर चुका था इस्लाम पैगंबर के इस 23 साल हयात में, 23 साल जिंदगी में किस खुलूस के साथ पैगंबर ने कदम उठाया था। और पैगंबर की अगर हयात के ऊपर आप नजर करें तो हकीकत में मक्के में आने के बाद, मदीने में आने के बाद अगरचे मुसलसल पैगंबर को जंगों का सामना है, लेकिन उसके बावजूद जैसे जैसे कुफार और मुशरिकीन जंगें थोप रहे हैं वैसे वैसे इस्लाम को और कामयाबी मिल रही है।
اور ترقی مل رہی ہے، اور عروج اور بلندی مل رہی ہے اسلام کو، اور یہی کے اوپر یہ جنگیں ہیں خود اس بات کا ثبوت ہے کہ پیغمبر پیغمبر امن ہے۔ آپ کہیں گے وہ کیسے، آپ ایک طرف جنگوں کی بات کر رہے ہیں اور دوسری طرف کہہ رہے ہیں کہ پیغمبر پیغمبر امن ہے؟ اس لیے کہ جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں سب جنگیں دفاعی جنگیں ہیں، کوئی بھی ابتدائی جنگ نہیں ہے۔ ابتدائی جنگ کس کو کہتے ہیں، دفاعی کس کو کہتے ہیں؟ ابتدائی یہاں پر جہاں پر شروعات اپنی طرف سے ہو، دفاعی جہاں پر صرف ڈیفنس کیا جائے، بچاؤ۔ جتنی بھی جنگیں لڑی پیغمبر نے، کوئی ایک جنگ بھی آپ نہیں دکھا سکتے کہ پیغمبر نے ابتدائی جنگ لڑی ہو، جتنی جنگیں سب دفاعی ڈیفنس میں۔ ڈیفنس کا حق تو ہر انسان کو حاصل ہے، امریکہ خالی اپنے ڈیفنس کے خوف میں آ کے افغانستان میں بم برسا کے چلا جاتا ہے، اپنے ڈیفنس میں خالی عراق میں بمباری کر کے چلا جاتا ہے، اپنے ڈیفنس میں آ کے مظلوموں کا خون بہا جاتا ہے۔ کل ہم کو اپنا تحفظ چاہیے، اپنے ڈیفنس سے ہم کر رہے ہیں تو ڈیفنس، پیغمبر نے بھی ڈیفنس کیا ہے، خالی بچاؤ۔ وہ بھی کب؟ جب لشکر سامنے آ گیا ہے، مدینے میں آ گیا تب، اور یہ مدینے کے اطراف یہ خود گواہی دے رہے ہیں کہ پیغمبر پیغمبر امن ہے، پیغمبر پیغمبر صلح ہے۔ اس لیے کہ ایک بھی میدان آپ کو مکے کے اطراف میں نہیں ملے گا، جتنے بھی جنگ کے میدان ہیں سب مدینے کے اطراف میں۔ اس مجمع میں حاجی اور ماشاءاللہ سے زائرین حضرات بھی ہوں گے، میری بات کی گواہی دیں گے کہ آپ مکے جائیے اور مدینے جائیے، پروردگار عالم سب کو زیارت نصیب کرائے۔ آپ انشاءاللہ مکے جائیں گے، آپ مکے میں دیکھیں گے آپ دور دور تک میدان عرفات ہے، منا ہے اور دوسرے مقامات ہیں، لیکن کہیں کے اوپر بھی آپ کو دور دور تک کوئی میدان جنگ نہیں ملے گا کہ یہاں پر فلاں جنگ ہوئی تھی، یہاں پہ فلاں جنگ ہوئی تھی۔ آپ مدینے آ جائیے، مدینے کے اطراف چاروں طرف جنگ کے میدانی میدان، یہاں پر بدر ہوئی تھی اور یہاں پر احد ہوئی تھی اور یہاں پر جو ہے خندق ہوئی تھی، اور دیکھو دور کے اوپر خیبر ہے، یہ سارے جنگ کے میدان سب مدینے کے اطراف میں۔ ہونا کیا چاہیے تھا؟ یہ سارے جنگ کے میدان مکے کے اطراف میں ہونا چاہیے تھے، یہ مدینے کے اطراف میں کیوں ہے؟ یہ مدینے کے اطراف میں جنگ کے میدانوں کا ہونا خود اس بات کی گواہ دلیل ہے کہ پیغمبر جنگ کرنے کے لیے گئے نہیں تھے، کفار جنگ کرنے کے آئے تھے۔ پیغمبر جنگ کرنے کے لیے گئے نہیں تھے، کفار جنگ کرنے کے لیے آئے تھے۔ اگر پیغمبر چاہتے تو یہ جنگ کے میدان مکے کے مدینے کے اطراف میں نہ ہوتے، مکے کے اطراف میں ہوتے ہیں، لیکن سارے جنگ کے میدان مدینے کے اطراف میں۔ یہ خود اس بات کی دلیل ہے، ثبوت ہے کہ پیغمبر نہیں گئے تھے، پیغمبر نے خالی ڈیفنس کیا، دفاع کیا ہے۔ اب جب ظاہر بات دشمن سامنے آیا ہے تو پھر ہر انسان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنا ڈیفنس کرے، اپنا دفاع کرے۔ پیغمبر نے بھی اپنا ڈیفنس کیا، دفاع کیا، اور پیغمبر کی پوری حیات ہم جب نظر کرتے ہیں تو حقیقت میں اسی طریقے سے پیغمبر امن اور شانتی کا پیغام دیتے ہوئے نظر آتے ہیں، لوگوں کے ساتھ قبیلوں میں خاندانوں میں صلح اور آشتی کراتے ہوئے نظر آتے ہیں، ایک دوسرے کا ہاتھ ایک دوسرے کے ہاتھ میں دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ ہے اسلام، یہ ہے حقیقت میں دین کی صحیح تصویر، کہ جس کو آج زمانے نے خراب کر کے اور بدل کے دنیا کے سامنے پیش کر دی، کہ جہاں آج اسلام کا نام آتا ہے اور لوگ منہ بنانے لگتے ہیں، مسلمان کا نام آتا ہے اور لوگ منہ بنانے لگتے ہیں۔ عزیزان محترم، حقیقت میں کیا یہ اسلام ایسی آسانی سے پھیل گیا؟ نہیں، اس اسلام کے پھیلانے کے لیے پیغمبر نے بڑی قربانیاں دی ہیں، اور جس طریقے سے جتنی قربانیاں دے کے پیغمبر نے یہ اسلام پھیلایا، اتنی ہی قربانیاں دے کے اہل بیت پیغمبر نے اسلام کو بچایا۔ آسان نہیں ہے، پیغمبر کے انتقال کے بعد جو کچھ ہوا تھا اسے برداشت کر لینا آسان نہیں ہے۔ جناب زہرا پیغمبر کی اکلوتی بیٹی ہیں، اور جو کچھ ہوا ہے پیغمبر کے انتقال کے بعد آسان نہیں برداشت کرنا، لیکن اس اسلام کے لیے، اس دین کے لیے اہل بیت پیغمبر سب برداشت کر رہے ہیں۔ امام حسن امام حسین کو مدینے میں کون نہیں جانتا تھا؟ کس کے کانوں تک پیغمبر کی حدیثیں نہیں پہنچی تھیں؟ کس نے پیغمبر کی حدیثیں ان کی شان میں نہیں سنی تھی؟ امام حسن کا جنازہ اٹھ رہا ہے، ادھر سے تیر چل رہے ہیں، اور امام حسن کی شہادت کے بعد حقیقت میں جب امام حسین کا زمانہ آیا ہے، تو
تو حقیقت میں یہی نواس رسول جس وقت حاکم شام کا انتقال ہوا اور یزید تخت نشین ہوا اور امام سے مطالبہ بیعت کیا تو امام نے یہ کہہ کے انکار کر دیا تھا کہ مجھ جیسا یزید جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا اور پھر امام نکل پڑے قیام کیا امام نے اور امام کی زبان کے اوپر یہی جملے تھے انی لم اخرج اشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی میں زمانے میں ظلم اور فساد پھیلانے کے لیے نہیں نکلا ہوں میں نکلا ہوں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے میں نے ارادہ کیا ہے میں نے فیصلہ کیا ہے میں لوگوں کو اچھائیوں کی دعوت دوں اور ان کو برائیوں سے روکوں اور اس راہ میں اپنے نانا اور اپنے بابا کی سیرت کے اوپر عمل کروں کہ جس طریقے سے میرا بابا پوری زندگی لوگوں کو اچھائیوں کی طرف دعوت دیتا رہا اور برائیوں سے روکتا رہا جس طریقے سے میرا نانا ہمیشہ لوگوں کو اچھائیوں کی دعوت دیتا رہا اور برائیوں سے روکتا رہا اسی طریقے سے میں نے بھی فیصلہ کیا اور اسی عزم کے ساتھ اسی حوصلے کے ساتھ امام کربلا کے میدان میں تشریف لائے تھے تاریخیں گزنی عاشور کی شب آئی اور جب عاشور کی شب آئی ہے تو امام نے ایک رات کی مہلت طلب کی اور اصحاب امام اس ایک آخری شب میں دعا مناجات اور تلاوت قرآن میں اس رات کو بسر کر رہے ہیں سفید یہ سحر نمودار ہوا امام نے لشکر کو ترتیب دیا میمنہ میسرہ قلب لشکر میمنے پر جناب حبیب ابن مظاہر میسرے پر جناب زہیر ابن قین قلب لشکر باب الحوائے جناب ابو الفضل عباس اب جو حملہ ہوا ہے اور عمر سعد نے پہلا تیر یہ کہہ کے چلایا کہ لشکر والوں گواہ رہنا کہ لشکر حسینی کی طرف پہلا تیر میں پھینک رہا ہوں تاریخ کہتی ہے کہ اس ایک تیر کے چلتے ہی تیروں کی بارش ہو گئی حسین کے لشکر پہ اور پہلے ہی حملے میں امام کے 50 ساتھی کام آ گئے اور امام کے لشکر میں خلا پیدا ہو گیا کمی واقع ہو گئی اور امام کے لشکر میں کمی واقع ہوئی تو ادھر پورا لشکر اور ادھر امام ایک ایک کو میدان میں بھیج رہے ہیں جاؤ حبیب جاؤ مسلم جاؤ نا محمد جاؤ قاسم جاؤ علی اکبر جاؤ بھیا عباس اور جب کچھ نہ رہا اور جب کوئی نہ رہا تو امام اپنے 6 مہینے کے بچے کو لے کر آ گئے ملون ہوگا تمہارے زوم ناقص میں میری کوئی خطا ہے جس بچے کیا غلطی ہو اور ملا کا تیر چلا اور بچے نے امام کے ہاتھوں پر دم توڑ دیا جزاکم اللہ خیر الجزا اب کوئی نہ تھا امام کی رخصت آخری کے بعد میدان میں آ گئے جنگ کرتے کرتے وہ منزل آئی کہ آواز آئے حسین بس شجاعت کے جوہر دکھا چکے ذرا صبر کا مظاہرہ کرو امام نے سر کو جھکایا تیر و تلوار چلے راکب دوش رسول سینے فرس پہ ٹمگایا گھوڑے کی بلندی سے زمین پر آئے لیکن میں کیسے کہوں گی زمین پر آئے اس لیے کہ امام زمانہ زیارت ناحیہ میں فرماتے سلام اس پر کہ جس کا جسم نہ زین پر تھا نہ زمین پر بلکہ تیر اوپر معلق تھا شمر ملون آگے بڑھا اب جو گستاخی کی زمین کانپ گئی آسمان ہل گیا فضا میں آواز گونجی اللہ تو تیرا حسین ابن کربلا اللہ ذبح الحسین ابن کربلا عزادارو کربلا کا واقعہ اسی پہ تمام نہیں ہوا کربلا کے دو رخ ہیں ایک عصر عاشور سے پہلے اور ایک عصر عاشور کے بعد یہ جو عصر عاشور سے پہلے والا مرحلہ ہے یہ امتحان دیا امام علی مقام نے جناب عباس نے علی اکبر نے قاسم نے آل محمد نے حبیب زہیر سعید نے اور یہ جو عصر عاشور کے بعد والا امتحان ہے یہ امتحان دیا سید سجاد نے زینب ام کلثوم نے ام لیلہ رقیہ سکینہ نے یہ جو عصر عاشور سے پہلے والا امتحان ہے یہ قدرے آسان تھا آسان میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ خاندانی روایات کے لحاظ سے تھا ہمیشہ انہوں نے قربانیاں دی ہیں ہمیشہ انہوں نے فداکاری سے کام لیا لیکن جو عصر عاشور کے بعد والا امتحان تھا یہ خاندانی روایات کے خلاف تھا کہ جن کی ماں کا جنازہ
سر پہ چادر نہیں، ہاتھ پسے گردن بندے ہوئے۔ چوتھے امام یہی تو پوری زندگی رویا کیے تھے کہ جس منہال نے کہا تھا شہادت تو آپ کے گھر کی میراث ہے، امام نے کہا آپ کے یہی کہا تھا منہال شہادت میرے گھر کی میراث ہے، لیکن کیا یہ بھی میرے گھر کی میراث ہے کہ میری ماں ہے بہنیں میری نظروں کے سامنے بلوائے عام میں پھیلائی جائے؟ ازاداروں جب گیارہویں محرم آئی ہے اور قافلے کو اسیر کیا گیا اور ایسے علاقوں پر سوار کیا گیا کہ جن پر نہ ناریاں تھیں نہ حادث تھے نہ محملے تھیں، ازاداروں زینب نے ایک ایک بی بی کو سوار کرایا اور جب زینب کے سوار کرانے والا نہ رہا کربلا کر کر کے سرات کر کر کے آواز دی تھی عباس ارے زراؤ بہن کو سوار کرا دو، مدینے سے بڑی شاد سے لائے تھے، دیکھو بہن اٹھ کے جا رہی ہے۔ ازاداروں جزاکم اللہ جزاکم اللہ، ازاداروں قافلے کو ملونوں نے ادھر سے گزارا کہ جدھر شہدا کے لاشے پڑے ہوئے تھے۔ بس میں نے ختم کیا عزیزوں، ادھر سے ملونوں نے گزارا کہ جدھر شہدا کے لاشے پڑے تھے، ساری بیویوں کے نظر اپنے اپنے وارث کی لاشا گئی تھی، لیکن زینب کی نظر سید سجاد کے چہرے پر دیکھا رنگ بدل گیا ہے، چہرہ سرد پڑ گیا ہے، قریب آئی قریب آ کے کہتی میں لاش کیا جان دیکھو گے، ایسا لگتا ہے کہ تمہارے جسم سے روح نکل جائے گی۔ چوتھے امام عرض کرتے پھپھی اما آپ ان ظالموں کو نہیں دیکھتی، انہوں نے اپنے نجس کشتوں کو دفن کر دیا، لیکن ہائے میرا بابا کا لاچا جلتی ہوئی زمین پہ پڑا ہوا ہے اور کوئی دفن کرنے والا نہیں۔ ثانیہ زہرن تسلی دی ہے، بیٹا میں نے ام ایمن سے سنا ہے، ام ایمن نے پیغمبر سے سنا ہے، یہاں پر میرے بھائی کا مزار بنے گا، یہاں پر میرے بھائی کا روزہ تعبیر ہوگا، دور دور سے زوار آئیں گے میرے بھیا کی زیارت کریں گے۔ اے شہزادی آؤ چہلوں کے موقع پر، ارے کربلا محلہ میں 2.5 کروڑ زائرین، صدقہ رسول اللہ، رسول اللہ نے سچ کہا تھا۔ لال میں نے ام ایمن سے سنا ہے، ام ایمن نے پیغمبر سے سنا ہے، یہاں پر میرے بھائی کا روزہ بنے گا، زائرین دور دور سے آئیں گے میرے بھیا کی زیارت کریں گے۔ زینب نے بھتیجے کی تسلی دی تھی، لیکن جب قافلہ آگے بڑھا اور زینب کی نظر بھائی کی پامال میں جت پر پڑی، برداشت نہ کر سکی، مدینے کا رخ کر کے آواز تھی Oh!